अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज की हमारी सूरत है सूरह असर। ये कुरान पाक की छोटी सूरतों में से एक सूरत है, यानी इसकी टोटल 3 आयात हैं और ये उर्दू बोलने वालों के लिए बहुत ज़्यादा आसान है। जैसे इसमें उर्दू के अल्फाज हैं इंसान, खुसर, अमीलुस सालिहात, हक, सबर। और कुरान पाक की ये जामा तरीन सूरत है क्योंकि इसमें कुरान पाक के जितने भी मज़ामीन हैं उन सब का खुलासा बयान कर दिया गया है। ईमान, नेक अमल, हक यानी एक दूसरे को सही बात बताना और सबर, ये सारी वो बेसिक तालीमात जो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इंसानों को दी हैं। और ये सूरत जो है, इस सूरत की अहमियत के हवाले से इमाम शाफी का कौल है कि अगर कुरान पाक में इस एक सूरत के अलावा कुछ और ना भी नाजिल होता तो ये इंसानों की हिदायत के लिए काफ़ी थी, क्योंकि इसमें पूरा खुलासा आ गया है हमारे पूरे दीन का, यानी जितनी भी उसमें चीज़ें हैं उस सारे अहकामात का खुलासा आ गया इसमें। और इमाम तिबरानी की रवायत है कि ये सूरत जो है ये इतनी ज़्यादा अहम थी कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में दो सहाबा आपस में मिलते थे तो वो एक दूसरे को ये सूरत ज़रूर सुनाते थे और उसके बाद वो एक दूसरे से अलहदा होते थे। आए अब सूरत के लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जमे की तरफ चलते हैं। वल अस, कसम है वक्त की, ज़माने की। ये वाव जो है ये वाव कस्मिया है, यानी कसम के लिए इस्तेमाल होता है। और असर जो है इसका मतलब होता है वक्त और ज़माना। इससे एक मुराद जो है वो असर का वक्त भी है, यानी जो दिन का आखिरी हिस्सा होता है। और अगर हम इस पूरी कायनात को जब से ये कह लें कि इसकी तख्लीक हुई है, जब से ये शुरू हुआ है, वो पूरे अरसे को एक दिन तसव्वुर करें तो इसका ज़्यादा हिस्सा गुजर चुका है और थोड़ा हिस्सा बाकी है। क्योंकि आप देखें कि अल्लाह ताला ने 1,24,000 पैगम्बर भेजे। उन सारे पैगम्बर यानी कि उन्होंने अपनी तालीमात दी, लोगों को बताया, समझाया और उसके बाद वो सारे चले गए। इवन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी भी वफ़ात हो गई। और कुछ मुफस्सिरीन का ख्याल है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद जो है ये क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। जिस तरह स्कूल कॉलेज में होता है कि हर सब्जेक्ट का टीचर आता है और अपने अपने वक्त पर आके वो लेक्चर दे के चला जाता है, और फिर जब अब सबसे लास्ट वाला आखिरी वाला टीचर आता है और वो अपना जो भी उसने पढ़ाना है लेक्चर दे के जब वो चला जाता है तो उस वक्त कॉलेज की छुट्टी का टाइम होता है, यानी वो कॉलेज जो है वो ख़त्म होने वाला है उसका टाइम। इसी तरह जो नबी हैं वो भी सारे टीचर की तरह होते हैं, लोगों को इंसानियत को पढ़ाने के लिए आते हैं, सिखाने के लिए आते हैं। इसी तरह जो हमारे आखिरी नबी हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो भी आके अपनी तालीमात देकर चले गए हैं और अब ये दुनिया का आखिरी टाइम है, यानी इख्तिताम होने वाला है और क़यामत आने वाली है। फिर इससे एक मुराद जो है वो ज़माना है, यानी अबद से लेकर अज़ल तक का सारा जो टाइम है, सारा ज़माना जो है इंसानी तख्लीक से लेकर उसके बाद जितने भी अंबिया रसूल आए, ठीक है, और फिर उसके बाद उनकी कौमों के हालात वाक़ियात। मतलब आप यूँ समझें कि ज़माना जो है ना एक लंबी सी चादर है जो ऊपर तनी हुई है और वो सारी कौमों को, सारी नस्लों को देख रही है। जैसे कि इस ज़माने ने ये भी देखा है कि कौमे नूह गर्क हुई, इस ज़माने ने कौमे आद को बर्बाद होते देखा, और आज दुनिया में जहाँ जहाँ जुल्म हो रहा है ये ज़माना उस सब को देख रहा है, उस सब पर गवाह है। इसी तरह ये जो लफ्ज़ असर है इसका एक फेर भी इस्तेमाल होता है, असरा, और उसका मतलब होता है नचोड़ना। जैसे मिसाल के तौर पर आप कोई फल वगैरह पकड़ के अपने हाथ में उसको दबाएं तो आपके हाथ से उसका जूस निकलेगा। तो जिस तरह उसका जूस हाथ से निकल रहा है इसी तरह वक्त जो है वो हाथ से निकलता जाता है, यानी वक्त जो है वो तेज़ी से गुजर रहा है और इस वक्त में जो काम हमने करना है अगर हम नहीं करेंगे तो फिर वो हमारे नुकसान का बाइस बनेगा। मिसाल के तौर पर जैसे कोई क्लास है, उर्दू का पीरियड है, टीचर किसी बच्चे को उर्दू का काम दे रही है कि आपने पीरियड के दरमियान ये सारा काम करना है। अगर वो बच्चा उस लिमिटेड टाइम में वो काम नहीं करेगा तो उसे टीचर से डांट भी पड़ेगी और हो सकता है पनिशमेंट भी मिले। इसी तरह अगर कोई कंपनी आपको, मतलब आप कहीं जॉब कर रहे हैं और कंपनी आपको बाहर किसी दूसरे कंट्री में कोई मीटिंग्स या असाइनमेंट्स के लिए भेजती है तो आप वहाँ पे जाके, अब वो आपका लिमिटेड सा टाइम होगा, 4-5 दिन हो गए या 1 वीक होगा, उसमें अगर आप मीटिंग्स या जिस काम के लिए आपको भेजा गया है वो काम ना करें और आप सैर करना शुरू कर दें, इधर उधर चीज़ें देखने लग जाएं, अपना टाइम इधर उधर ज़ाया करें, तो आपको जिस मकसद के लिए कंपनी ने भेजा था आपने वो काम नहीं किया, तो आप कंपनी का टाइम भी ज़ाया कर रहे हैं, उसके रिसोर्सेज भी ज़ाया कर रहे हैं, और जब आप वापस आएंगे तो हो सकता है कि आपको जॉब से निकाल दिया जाए या आपको उस पर जो है सरजनिश की जाए। तो इसी तरह जो है इंसान का टाइम तेज़ी से गुजर रहा है और अगर इंसान इस टाइम को सही तरीके से इस्तेमाल नहीं करेगा तो उसका वो नुकसान उठाएगा। अब वक्त की अहमियत के हवाले से इमाम राजी का कौल है कि अल्लाह ताला ने इंसान को जितनी नेमतें दी हैं उन सारी नेमतों में वक्त जो है ये सबसे बड़ी नेमत है, और इसीलिए इस सूरत में अल्लाह ताला ने वक्त पर कसम खाई है। और हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ऐ इब्ने आदम, तुम दिनों से बने हुए हो, यानी तुम्हारी ज़िंदगी का एक दिन गुजरता है तो तुम्हारे अंदर का एक हिस्सा जो है वो ख़त्म हो जाता है।
ان کے کہنے کا مفہوم یہ ہے کہ انسان جو ہے یہ گوشت، ہڈیوں اور پٹھوں سے نہیں بنا بلکہ وقت سے بنا ہے، کہ اگر وقت ختم تو انسان ختم۔ اور یہ چیز ہم نے واقعی حقیقت ہے، ہم نے بھی زندگی میں دیکھا ہوگا کہ اکثر کچھ لوگ ہوتے ہیں بڑے جوان ہیں، صحت مند ہیں، لیکن اچانک ان کی موت ہو جاتی ہے کسی حادثے میں، کیونکہ ان کا ٹائم ختم ہو گیا۔ یعنی آپ کی صحت، آپ کی جوانی، آپ کا جسم اس بات کی گارنٹی نہیں ہے کہ آپ کو موت نہیں آ سکتی۔ اور اسی طرح کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بہت عرصے سے بیمار ہوتے ہیں، یعنی بیڈ پر ہوتے ہیں، اور کتنے سالوں تک وہ اسی طرح زندہ رہتے ہیں کیونکہ ان کا وقت ابھی تک ختم نہیں ہوا۔ اب اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں۔ ان الانسان لفی خسر، اس میں جو لفظ انا ہے یہ یقین پیدا کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، تاکید کے لیے، یعنی شک کو ختم کرنے کے لیے۔ اور پھر اس کے بعد لفظ ہے الانسان۔ جب عربی میں کسی لفظ کے اوپر الف لام ایڈ کیا جاتا ہے تو اس میں تمام کا مفہوم ایڈ ہو جاتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر لفظ ہے حمد، اس کا مطلب ہوتا ہے تعریف۔ جب اس کے ساتھ الف لام ایڈ ہوگا تو تمام تعریف، جیسے ہم سورہ فاتحہ میں استعمال کرتے ہیں الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ تو الانسان تمام انسان، یعنی انسانوں کی پوری نسل، پوری جنس۔ اور یہ جو لفظ انسان ہے نا، اس کے بارے میں مفسرین کا خیال ہے کہ یہ نسیہ سے نکلا ہے، نون سین یا، اس کا مطلب ہوتا ہے بھول جانا۔ انسان جو ہے وہ بھولنے والا ہے، یعنی اس کے اندر یہ کوالٹی ہے کہ انسان ہر چیز کو بھول جاتا ہے وقت کے ساتھ۔ جیسے انسان جب اس دنیا میں آتا ہے تو اپنے رب کو بھول جاتا ہے، اور پھر اس دنیا میں بہت کچھ ایسا ہوتا ہے جسے ہم وقت کے ساتھ بھول جاتے ہیں، اور یہ بھولنا جو ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے۔ اور کچھ مفسرین کا خیال ہے کہ انسان کا لفظ انس سے نکلا ہے، جو کہ جن کا اپوزٹ ہے۔ جن ایسی مخلوق ہے جو نظر نہیں آتی، چھپی ہوئی ہے، اور انس ایسی مخلوق جو ظاہر ہے، جو نظر آتی ہے۔ اور کچھ علماء کا خیال ہے کہ انسان کا لفظ انس سے نکلا ہے، یعنی پیار محبت کرنے والا، اٹیچ ہونے والا، مانوس ہونے والا۔ لفی، لام جو ہے یہ لام تاکید ہے، یعنی زور اور تاکید کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ فی کا مطلب ہے میں۔ پھر ہے خسرن، خسر کا لفظ جو ہے یہ نقصان، خسارے، گھاٹے، تباہی، بربادی کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ان الانسان لفی خسر، یعنی تمام انسان بے شک نقصان میں ہیں، خسارے میں ہیں، گھاٹے میں ہیں۔ اور تمام انسان کیسے نقصان میں ہیں؟ آپ دیکھیں، چاہے کوئی امیر ہے یا غریب ہے، ہر شخص اپنی اپنی جگہ پر پریشان ہے، مشکل میں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ، یقیناً ہم نے انسان کو مشکل میں رہنے والا پیدا کیا ہے۔ ویسے اگر دیکھا جائے تو جانور بھی مشکل میں زندگی گزارتے ہیں، یعنی انہیں اپنی خوراک ڈھونڈنی پڑتی ہے، اپنا گھر وغیرہ بنانا پڑتا ہے۔ لیکن ایک چیز ہے کہ جانور جب مریں گے تو وہ مٹی کے ساتھ مٹی ہو جائیں گے، یعنی ان سے کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا، ان کے اعمال کا کوئی سوال جواب نہیں ہوگا۔ اس کے برعکس انسانوں کا معاملہ یہ ہے کہ موت کے بعد ان کی اصل زندگی شروع ہوتی ہے، یعنی ان کے جو اعمال انہوں نے اس دنیا میں کیے ہیں، جو کام کیے ہیں، ان سب کا حساب کتاب انہیں دینا پڑے گا۔ جیسے سورہ زلزال میں آتا ہے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، کہ جس نے کوئی ایک ذرے کے برابر بھی نیک عمل کیا ہوگا، کوئی اچھا کام کیا ہوگا، تو قیامت والے دن وہ اسے دیکھ لے گا۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، اور جس نے کوئی غلط کام یا کوئی گناہ، چاہے وہ چھوٹے سے چھوٹا ہوگا، قیامت والے دن وہ اس کو بھی دیکھ لے گا۔ اور یہی چیز سورہ کہف میں بھی آتی ہے مالی حاضل کتاب، کہ یہ کیسی کتاب ہے۔ جب وہ اپنا اعمال نامہ دیکھے گا انسان قیامت والے دن تو وہ پریشان ہو جائے گا کہ یہ کیسی کتاب ہے۔ لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرہ الا احصاها، کہ نہ کوئی چھوٹی چیز چھوڑتی ہے، نہ کوئی بڑی چیز چھوڑتی ہے، ہر چیز اس میں لکھی ہوئی ہے۔ تمام انسان نقصان میں ہیں۔ اس سے مطلب یہ ہے کہ انسانوں کا جو وقت ہے یہ تیزی سے گزرتا جا رہا ہے، اور جس کام کے لیے انہیں بھیجا گیا ہے وہ نہیں کر رہے، فالتو کے کاموں میں لگے ہوئے ہیں، دنیاوی کام کر رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے وہ نقصان میں ہیں۔ اسی چیز کو ہم ایک واقعے سے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک بزرگ جو ہیں وہ بازار میں سے گزر رہے تھے، تو وہاں پہ انہوں نے دیکھا کہ ایک برف والا جو ہے وہ چیخ چیخ کر لوگوں کو پکار کر کہہ رہا ہے کہ اے لوگوں رحم کھاؤ اس بندے پر جس کا سرمایہ گھلا جا رہا ہے، پگھلا جا رہا ہے، کیونکہ جتنی برف جتنی جلدی سیل ہو جائے گی وہی اس کی کمائی ہوگی۔ تو اس بزرگ نے جب اس بندے کو دیکھا اور پگھلتی ہوئی برف کو دیکھا تو ان کے ذہن میں سورہ عصر کی یہ آیت جو تھی اس کا مفہوم کلیئر ہو گیا کہ انسان جو ہے اس کی زندگی بھی گزرتے ہوئے منٹ کے ساتھ، لمحے کے ساتھ پگھلتی جا رہی ہے، ختم ہوتی جا رہی ہے، اور جو کام اسے کرنے ہیں اگر وہ نہیں کر رہا تو وہ نقصان میں ہے۔ عام طور پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری عمر جو ہے وہ بڑھ رہی ہے، اصل میں وہ کم ہو رہی ہوتی ہے، یعنی ہر گزرتے دن کے ساتھ، ہر گزرتے مہینے، سال کے ساتھ ہماری جو زندگی ہمیں الاٹ کی گئی ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ اب آگے چلتے ہیں۔ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ،